नाज़रीन आदाब, आप देख रहे हैं खबरनामा। पहले नजर सुर्खियों पर। रणबीर फर्जी इनकाउंटर केस, उत्तराखंड पुलिस के 18 एहलकार पाए गए कसूरवार। अक्षरधाम मंदिर हमले के बाकायदा मुलजमीन भी बाइज्जत बरी, साजिश में शामिल होने के इल्जाम को कोटा अदालत ने किया मुस्तरद। प्रेम कुमार इकबा मामले में हाथ आए कुछ पुख्ता सुराग, अफगानी तफ्तीशकारों का दावा। अफगानिस्तान में सदारती उम्मीदवार अब्दुल्ला के काफिले पर खुदकुश हमला, 4 अफराद की मौत, मुतादिद जख्मी, अब्दुल्ला बाल बाल बचे। और मानसून ने देर से दी केरल में दस्तक, इमसाल मामूल से कम बारिश होने की पेशगोई। और खबरें तफसील से। रणबीर फर्जी इनकाउंटर केस में अदालत ने 18 पुलिस एहलकारों को कसूरवार पाया है। अदालत कल सजा का तयन कर सकती है। MBA स्टूडेंट रणबीर का 3 जुलाई 2009 को देहरादून पुलिस ने इनकाउंटर किया था। पुलिस को रणबीर के तल्लुकात जबरन पैसा वसूली करने वाले गिरोह से होने का शुबा था। तकरीबन 5 बरस के बाद रणबीर फर्जी इनकाउंटर केस में बिलआखिर इंसाफ हो रहा है। CBI अदालत ने इस केस में 18 में से 17 पुलिस एहलकारों को कसूरवार पाया है, जबकि एक पुलिस एहलकार को शवाहिद से छेड़छाड़ करने और तफ्तीशकारों को गुमराह करने का कसूरवार पाया गया है। इन सभी को शवाहिद से छेड़छाड़ करने और मुजरिमाना साजिश का अदालत ने कसूरवार पाया है। आजाद हिंदुस्तान की तारीख में ऐसा पहली बार हुआ है जब इतने पुलिस एहलकारों को किसी फर्जी इनकाउंटर में कसूरवार पाया गया है। देहरादून पुलिस ने रणबीर को एक इनकाउंटर में मारा था और उसे जराइम पेशा साबित करने की कोशिश की थी। ये मामला पहले CBCID के सुपुर्द किया गया था, बाद में इसकी जांच CBI को सौंपी गई और नतीजा सामने है। जब कन्विक्शन हो गई है तो फिर यही हुआ ना, संपर्क तो इसका यही निकलेगा कि ये फेक इनकाउंटर था और अदालत ने इस बात को माना है। क्या CBI की दलील क्या थी और CBI की दलील पर आज क्या मोहर लग गई अदालत की? हाँ, CBI की जो दलील थी कि ये फेक इनकाउंटर था, उस पर अदालत ने अपनी मोहर लगाई दिया। जो सबको कन्विक्शन तो सबको दिया, एक को चाहे 201 में दिया फॉर फैब्रिकेटिंग एविडेंस, बट इट इज ऑल्सो कन्विक्शन, इज ऑल्सो बीन कन्विक्शन। सेंटेंस के लिए क्या बोला है, कब तक सेंटेंस शायद कल लगाएंगे या मंडे को। एक छूट जाएगा सर, 18 को जो 201 में किया है वो छूट सकता है। तो अगर उसका जो उसकी पनिशमेंट के हिसाब से उसको छोड़ देंगे, उसकी वो बेल बाउंड बोला है तो उसको तो छोड़ ही देंगे शायद। उधर रणबीर के वालिद ने अदालत के फैसले पर इत्मीनान का इजहार किया है। उन्होंने कहा कि कसूरवारों को सख्त से सख्त सजा दी जानी चाहिए ताकि फिर कोई पुलिस एहलकार ऐसी हरकत करने की सोच न सके। ऐसा इस लड़ाई को लड़ा मैंने आप लोगों की मेहरबानी से है, आप भाइयों का सहारा मिलने से मुझे लड़ाई लड़ने का हौसला मिला है। मैं तो इस लड़ाई को जीतने के बाद में भी हारा रहा हूँ कि वो लड़का तो मेरा वापस नहीं आ सकता, लेकिन इतनी जरूर है कि मुझे ये तसल्ली जरूर हुई है कि जैसे कोर्ट ने जो जजमेंट आज दिया है उससे मेरे दिल को इतनी तसल्ली जरूर हुई है कि भाई आगे से कोई इस फैसले को सुनने के बाद में कुछ क्राइम जरूर कम करने की कोशिश करेगा उस इलाके में। दिल को तसल्ली तो होगी तभी जब सोमवार को पूरा जजमेंट आ जाए। CBI डायरेक्टर रंजीत सिन्हा ने मामले के मंतकी अंजाम पर पहुंचाने में तफ्तीशकारों के रोल की सताइश की है। उन्होंने कहा कि तफ्तीशकारों ने पेशेवराना तौर से अपने काम को अंजाम देकर एजेंसी का वकार बुलंद किया है। ब्यूरो रिपोर्ट, ETV न्यूज। उधर उत्तराखंड के DGP का कहना है कि इस अदालत का फैसला आने पर आगे की हिकमत अमली तैयार की जाएगी। निरंतर सरकार के लिए आदेश आते हैं कि भाई फर्जी इनकाउंटर नहीं होने चाहिए, लेकिन कई बार पुलिस के ऊपर भी फर्जी गलत तरीके से आरोप लग जाते हैं। तो हर केस जो है वो मेरिट पे देखने वाली बात है और लोअर कोर्ट का डिसीजन अगर कुछ आया है तो उसको हम अपने कानूनी विशेषज्ञों से उसकी जांच कराएंगे और अगर उसमें कोई भी ऐसा बिंदु होगा जिसके ऊपर हम समझते हैं कि इसके ऊपर पुनः हायर न्यायालय में, उससे उच्च न्यायालय में जाने की आवश्यकता है तो विभाग उसमें उससे उच्च न्यायालय में जाएगा।
देखिए तो काफी लंबे समय से संबंधित व्यक्ति जो हैं वो हिरासत में थे, तो प्रथम दृष्टया ऐसा माना जा रहा था, लेकिन फिर भी किसी को भी तब तक दोषी मान लेना जब तक कि वो फाइनल लेवल पे दोषी ना करार दे दिया गया हो, वो मैं समझता हूँ कि उचित नहीं है। और इसमें जजमेंट आने के बाद उसका विश्लेषण करने के बाद ही कुछ डेफिनेटली कहा जा सकता होगा कि इसमें कोई गुंजाइश है या नहीं अपील में जाने की। जबकि सीबीआई के साबिक डायरेक्टर जोगिंदर सिंह ने एजेंसी के काम की तारीफ की और कहा कि कसूरवारों को सख्त सजा दी जानी चाहिए। कम से कम उनकी एविडेंस स्टैंड कर चुकी, हालांकि 5 साल में कोई बड़ा पेशेंट विटनेस होगा कि जो जाएगा इंतजार करने के लिए कि कोर्ट के लिए ये सजा मिल रही है इसको, ये कुछ हो रहा है। और मैं समझता कमेंडेबल है, विटनेसेस को भी सलाम करना चाहिए। और जो पुलिसमैन गिल्टी है, मेरी अपनी भी इच्छा है, मेरी अपनी धारणा है, इनको तो डबल पनिशमेंट मिलनी चाहिए, फांसी से कम सजा होनी चाहिए नहीं है। अक्षरधाम हमला केस में मजीद पटेल उर्फ उमर जी और शौकतुल्लाह गौरी के लिए खुशखबरी है। अहमदाबाद की पोटा अदालत ने इन दोनों को बाइज्जत बरी कर दिया है। क्राइम ब्रांच ने इन पर अक्षरधाम मंदिर पर किए गए खुदकुश हमले की साजिश रचने का इल्जाम लगाया था, जो सही साबित नहीं हुआ। अक्षरधाम के बकिया 2 मुलजिमीन के हिस्से भी रिहाई आई। अहमदाबाद की कोटा अदालत ने मजीद पटेल उर्फ उमर जी और शौकतुल्लाह गौरी को इल्जाम से बरी कर दिया है। जज गीता गोपी ने फैसला सुनाते हुए कहा कि अक्षरधाम मंदिर पर हमले के सिलसिले में इन दोनों के मुलविस होने के कोई सबूत नहीं मिले हैं। सुप्रीम कोर्ट की ही तरह कोटा अदालत ने गवाह अशफाक भावनागिरी के सबूतों को भी नाकाबिल कबूल करार दिया। ये दोनों गुज़िश्ता 6 बरसों से साबरमती जेल में कैद थे। इन दोनों पर अक्षरधाम मंदिर हमले की साजिश रचने का इल्जाम था। 2008 में मजीद पटेल को पुलिस ने भरूच जबकि शौकतुल्लाह गौरी को हैदराबाद से गिरफ्तार किया था। मजीद पटेल पर हमले के फंड इकट्ठा करने का इल्जाम था। पटेल और गौरी की पैरवी कर रहे वकीलों ने कहा है कि उनके मुवक्किलों को फंसाया गया है। कोटा कोर्ट ने ये 2 आरोपी इसमें थे, एक तो मजीद पटेल था और एक शौकतुल्लाह गौरी। ये 2 के ऊपर ऐसा एक्यूजेशन था, चार्ज था कि अक्षरधाम कांड के लिए ये दोनों सऊदी अरेबिया में थे। तब वहाँ दूसरे जो को एक्यूज थे उनके साथ उन्होंने कॉन्स्पिरेसी की। ये दोनों आरोपियों के विरुद्ध ऐसा कोई भी एविडेंस नहीं है जो ये बता सके कि ये दोनों कॉन्स्पिरेसी में शामिल थे या इन्होंने कोई स्पीशीज दी या आरोपियों के कहने से कोई पैसा इकट्ठा किया या अक्षरधाम टेम्पल के ऊपर अटैक करने के लिए कोई कॉन्स्पिरेसी की गई थी। मतलब अल्टीमेटली एक चीज जो सुप्रीम कोर्ट ने आगे जो 6 एक्यूजों को बरी किया था, उस मामले में जो सुप्रीम कोर्ट ने फाइंडिंग्स है उसको भी इस कोर्ट ने एक्सेप्ट किया और अपनी तरफ से भी सेपरेट फाइंडिंग्स दिए। उनके एविडेंस जो उनको कनेक्टेड एविडेंस था उसके बारे में इस कोर्ट ने भी बताया कि ये दोनों अगर देखा जाए तो ये आरोपी बिल्कुल मतलब इनोसेंट है, इनका कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं है। इनको मतलब इनका गिल्ट साबित करने के लिए कोई कॉरोबोरेटिव एविडेंस, कंक्लूसिव एविडेंस नहीं है। अदालत के फैसले पर दोनों के रिश्तेदारों ने खुशी का इजहार किया है। तो पुलिस की थोड़ी मिस्टेक हो गई थी, इसके लिए हमें फंसा दिया गया। हालांकि उसके बाद भी वो अफसोस कर रहे थे कि गलत आ गए, पुलिस भी अफसोस में थी कि गलत फंस गए। दूसरी बात यह है कि हमारे जीजा जी आज तो आ गए, खुशी का माहौल है, लेकिन उनके जो 6 साल निकल गए वो 6 साल वापस आने वाले नहीं। जिंदगी के जो 6 साल निकल गए वो कभी वापस आने वाले नहीं। इंसाफ जो हमारे को कानून से इंसाफ मिला उस पर बहुत खुशी है। हमें भरोसा था, पहले अल्लाह पे भरोसा था, फिर इंडिया के कानून पे भरोसा था इंसाफ मिलेगा। जब हम पकड़े गए थे हमें तो पता था, हमारे वालिद साहब जब पकड़े गए थे पता था ये तो निर्दोष है, कोई दूसरे तो मानने वाले नहीं थे। हमें बहुत तकलीफें झेली है ये 5 सालों में। बस अल्लाह ताला का बहुत बड़ा एहसान है कि हमारे पर ऐसा हो गया, इंसाफ मिल गया ये कोर्ट से। 3 हफ्ता कबल ही सुप्रीम कोर्ट ने इस केस के 6 मुलजिमीन को इल्जामात से बरी कर दिया था, क्योंकि इस्तिगासा इनके खिलाफ साजिश रचने के इल्जाम को अदालत में साबित नहीं कर सका था। उनमें किसी को 10 बरस तो किसी को सजाए मौत दी गई थी। अक्षरधाम केस में बेकसूरों को अदालत ने इल्जामात से बरी जरूर कर दिया है, मगर जेल में काटे गए उनके शबो रोज को लौटाया नहीं जा सकता, जिसकी भरपाई मुश्किल है। 24 सितंबर 2002 को अक्षरधाम मंदिर पर हमला किया गया था,
جس میں 30 سے زائد افراد ہلاک جبکہ متعدد زخمی ہوئے تھے۔ بیورو رپورٹ ETV نیوز۔ پونا سافٹ ویئر پروفیشنل شیخ محسن صادق کے قتل کے دردناک واقعے نے اس کے خاندان کو زبردست صدمہ میں مبتلا کر دیا ہے۔ محسن صادق گھر کا بڑا لڑکا تھا، اس وجہ سے اس پر گھر کی ساری ذمہ داریاں عائد تھیں۔ شیخ محسن کی موت سے گھر کے لوگ خود کو بے سہارا محسوس کر رہے ہیں۔ وہیں دوسری طرف ریاستی حکومت کے اقلیتی کمیشن کو اتنی فرصت بھی نہیں ہے کہ وہ گھر جا کر مقتول کے اہل خانہ کا حال معلوم کرے۔ شیخ محسن کے ساتھ کیا واقعہ پیش آیا تھا اور اب اس کے گھر والے حکومت سے کیا چاہتے ہیں، اس بارے میں جاننے کے لیے ETV نمائندے نے شولاپور جا کر محسن صادق کے والد اور بھائی سے بات کی ہے۔ جانتے ہیں وہ کیا چاہتے ہیں۔ شولاپور کے شیخ محسن جو کہ پونا میں ایک IT کمپنی میں کام کرتے تھے، ان کے ساتھ گزشتہ دنوں ایک نہایت سنگین واقعہ پیش آیا۔ چند شرپسند عناصر نے انہیں نشانہ بنایا اور زخمی حالت میں ان کی موت ہو گئی ہے۔ آج ہم ان کے گھر افراد خانہ سے ملنے کے لیے آئے ہیں۔ ان کے والد اور ان کے بھائی ہمارے ساتھ موجود ہے۔ تو واقعہ کیا ہوا تھا اور یہ لوگ اب کیا چاہتے ہیں حکومت سے، اس بارے میں ہم ان سے بات کریں گے۔ سب سے پہلے ہم ان کے بھائی سے بات کریں گے کہ یہ جو معاملہ ہوا وہ کس طرح پیش آیا، کیا کچھ اس دن ان کے ساتھ واقعہ ہے۔ جی میرا نام مبین شیخ ہے اور میں محسن شیخ کا چھوٹا بھائی ہوں۔ میں اور میرا بھائی نماز کے لیے نکلے تھے، عشاء کی نماز کے لیے۔ تقریباً 8:45 جماعت تھی، تو نماز کے بعد میں پہلے 2 گاڑیوں پہ نکلے تھے، تو میں میری گاڑی لے کے آگے آ گیا تھا، تو اور ایک دوست تھا ریاض، وہ اور میرا بھائی ٹفن مسجد کے پاس میں ہی ملتا ہے، ٹفن لے کر روم پہ ہی آ رہے تھے۔ تو روم پہ کچھ ہی دور نزدیک روم سے کچھ لوگوں نے 10 گاڑیوں پہ آئے تھے اور 15-20 لوگ تھے۔ ڈائریکٹ جو میرے بھائی کے ساتھ جو دوست تھا اس کو داڑھی نہیں تھی اور میرے بھائی کو داڑھی تھی، ٹوپی تھی اور پٹانی وغیرہ پہنا تھا، تو اس کو وہی دیکھ کے، وہ یہ مسلم ہے دیکھ کے اسی پر ہی ٹارگیٹ کیا۔ اس کو کچھ نہیں کیا، وہ ویسے ہی کھڑا رہا تو اس کو پیچھے ڈھکل کے اس کو ہی ٹارگیٹ کرنے لگے۔ صرف وہ داڑھی دیکھ کے، ٹوپی دیکھ کے اس کو ہی مار رہے تھے۔ پھر وہ بھائی کو جب دوست بچانے آیا تو وہ اس پر بھی حملہ کرے تو وہ بھاگ گیا۔ آپ کے جو بھائی تھے وہ ان کیا ذمہ داری گھر پہ تھی، کیا کچھ وہ گھر کے پورے معاملات کو، معاشی معاملات کس طرح سے ہوئی؟ جو بھی گھر کا جو خرچ تھا، جو انکم آف سورس جو تھا، وہ میرا بڑے بھائی سے چلتا تھا۔ جو جتنا بھی خرچہ ہوا پہلے کا ہاسپٹل کا یا گھر کا، سب میرا بھائی کے اوپر ہی تھا۔ اچھا، اتنا سب ہونے کے بعد آپ کو وہاں کی پولیس سے اور اس کے علاوہ حکومت کی طرف سے کس طرح کا ابھی تک کوئی کانٹیکٹ وغیرہ کیا گیا آپ کے بارے میں کچھ بات؟ نہیں، ایک بھی حکومت کی طرف سے کوئی بھی آ کے ملا نہیں ہے۔ بس فون آ رہے ہیں تو میڈیا والے سے تھوڑا بہت اچھا رسپانس آیا کہ وہی آ کے انٹرویو وغیرہ لے رہے ہیں، ان کے ذریعے سے کافی کچھ ماشاءاللہ بہت سے لوگوں کو پتا چلا کہ کیا چل رہا ہے کیا نہیں۔ اور ابھی آپ لوگ الٹیمیٹلی کیا چاہتے، کس طرح کا ڈیمانڈ آپ کا حکومت سے؟ نہیں، جو بھی وہ لوگ تھے، جتنے بھی لوگ تھے، جیسے کہ کمشنر نے، پونا کے کمشنر نے مجھے سیم ڈے اس دن کہا تھا کہ میں ان کو سب کو پکڑ لوں گا، میری پوری ٹیم لگی ہوئی ہے۔ ہم تو اتنا چاہتے ہیں کہ وہ جو بھی جتنے بھی لوگ تھے جنہوں نے میرے بھائی کو مارا ہے اور جو دوسرے مسلم بچوں کو، داڑھی والے کو جو مارا ہے، ان کو پھانسی کی سزا ہونی چاہیے بس۔ ناظرین، ہمارے ساتھ ان کے والد صاحب بھی موجود ہے۔ آئیے اس واقعے سے ان کو کس طرح کا صدمہ لگا، کیا کچھ وہ کیفیت میں ہے، ہم سے تھوڑا جانیں۔ یہ جو معاملہ پیش آیا اس کے بارے میں آپ کیا بولنا چاہتے ہیں؟ نہیں، یہ معاملہ تو بہت ہی مصیبت زدہ ہے ہمارے لیے، یعنی جو میرا بے سہارا تھا اس سہارے کو انہوں نے مجھے بے سہارا کر دیا۔ ہم لوگوں کو اتنا صدمہ پہنچا ہے کہ ہماری صحت پہ اثر پڑا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں شفاعت دے اور ہم کو صبر بھی عطا فرمائے، اور ہمارے بچے کو اللہ تعالیٰ آلریڈی شہید کیا گیا ہے، وہ جنت الفردوس میں پہنچ چکا ہے۔ ہم یہی چاہتے ہیں کہ جو گنہگار ہیں انہیں سزا مل جائے۔ ہمارا تو یہ مطالبہ ہے کہ ان گنہگاروں کو پھانسی کی سزا دی جائے۔ مائنورٹی کمیشن یا حکومت کے اقلیتی شعبے کی اگر ہم بات کریں تو اس کی طرف سے اب تک کوئی آپ سے اپروچ ہوا ہے کیا اس بارے میں؟ جی، اب تک تو کوئی نہیں اپروچ نہیں ہوا، بس صرف ایک حسین دلوائی صاحب کا فون آیا تھا کہ وہ آ کر ملیں گے، اس سے زیادہ کچھ نہیں۔ ناظرین، یہ شیخ محسن صاحب کے والد صاحب تھے جو ہم سے اس پورے واقعے کے بارے میں، جو کچھ ان کے ساتھ پیش آیا اس کے بارے میں، ان کے دکھ درد کی کہانی بیان کر رہے تھے۔ اس بات سے ہم انداز لگا سکتے ہیں کہ حکومت کا اقلیتی شعبہ اور مائنورٹی کمیشن کی بے حسی کس حد تک بڑی ہوئی ہے، کہ ایک اتنا سنگین واقعہ ہونے کے باوجود بھی ان لوگوں کے حال چال جاننے کے لیے ابھی تک کوئی پہنچا نہیں ہے۔ میں ضمیر احمد خان، ETV نیوز، شولاپور۔ امرتسر کے گولڈن ٹیمپل میں 2 گروپوں کے بیچ ہوئی جھڑپ میں کم سے کم 12 افراد زخمی ہوئے ہیں۔ ذرائع کے مطابق جھڑپ آپریشن بلو سٹار کی 30ویں برسی کے موقع پر منعقد پروگرام میں ہوئی۔ جھڑپ شرومنی اکالی دل حامیوں اور گولڈن ٹیمپل ٹاسک فورس کے ورکروں کے بیچ ہوئی۔ بتایا جاتا ہے کہ جھڑپ اس بات پر ہوئی کہ کون پہلے خطاب کرے گا۔
اطلاعات کے مطابق سمرنجیت سنگھ مان نامی شخص تقریب سے پہلے خطاب کرنا چاہتا تھا اور اس نے جاگیردار نامی شخص سے مائک چھیننے کی بھی کوشش کی تھی۔ اسی بات پر کہا سنی ہوئی اور دھکا مکی بھی ہوئی، پھر وہاں موجود دونوں کے حامی ایک دوسرے سے بھڑ گئے۔ عام آدمی پارٹی رکن پارلیمان بھگونت مان نے گولڈن ٹیمپل واقعے کی مذمت کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ مذہب سے سیاست کو الگ رکھنا چاہیے۔ بہت منبھاگی یہ گھٹنا ہے اور آج کا دن پنجابیوں کے لیے، سکھوں کے لیے، انسانیت کے لیے کالا دِوس ہے۔ جب ٹینک چل رہے تھے، گولے چل رہے تھے، آج کے دن فائرنگ ہو رہی تھی، بے قصور لوگ مارے جا رہے تھے اور ہمارے دیش کی ملٹری نے ہمارے دیش پر ہی اٹیک کیا تھا، تو آج کے دن ایسی گھٹنا ہو جائے تو بہت منبھاگی۔ انہوں نے راجنیتی اور دھرم کو اکٹھے کر رکھا ہے۔ اکالی دل والے ڈومینیٹنگ ہیں، وہ اپنی مرضی سے وہاں سے حکم نامے جاری ہوتے ہیں، اپنی مرضی سے وہاں سے جو آدمی بولے گا یہ بھی وہ ڈیسائیڈ کرتے ہیں، تو دھرم اور راجنیتی کو الگ الگ رہنا چاہیے۔ ترلوچن سنگھ نے اس واقعے پر افسوس کا اظہار کیا ہے۔ بہت نندنیہ ہے، بہت غلط ہوا ہے۔ آفٹر آل ہمولیس پلیس ہے امرتسر، اور وہاں اس طرح کا ہمیں کوئی جھگڑا نہیں کرنا چاہیے، اور کیونکہ آج یہ دن ایسا تھا جس دن کے ہم وہ جو اکال تخت پہ حملے کا دن مناتے ہیں، ویسے جو ہوا صبح اکال تخت جتھے دار ایس جی پی سی پریزیڈنٹ خود شامل ہوئے، ارداس ہوگی، لیکن ارداس کے بعد جو جھگڑا ہوا وہ ایک گروپ نے کوئی کوشش کری، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت غلط ہوا ہے اور اس کا اکال تخت جتھے دار کو پراپر ایکشن لینا چاہیے، کیونکہ جو تخت کے گولڈن ٹیمپل کے اندر ہوتا ہے وہ پولیس کچھ نہیں کر سکتی، وہ اکال تخت کی جورسڈکشن میں ہے۔ کیونکہ آپ کی سرکار ہے وہاں پر، آتے میں کیا رپورٹ ہے، کس کی جوابدہی ہے؟ نہیں، یہ جو لوگ کرتے ہیں نا، ان کا نمبر کیا ہے وہ تو سب جانتے ہیں کہ یہ بہت اسمالسٹ پاسبل یہ گروپ ہے، کیونکہ الیکشن میں بھی جاتے ہیں، الیکشن میں ان کو 0.00% ووٹ ملتی ہے، لیکن ایکچولی جب اندر جائیں تو ایسا جھگڑا کرتے ہیں تو تھوڑے 50 آدمی ہوں تو اس کی نیوز بہت بنتی ہے، تو وہ نیوز کے لیے یہ کام کرتے ہیں۔ ادھر گولڈن ٹیمپل معاملے کے بعد امرتسر میں چوکسی بڑھا دی گئی ہے، گاڑیوں کی تلاشی لی جا رہی ہے۔ ڈپٹی پولیس کمشنر خود حالات پر نظر رکھے ہوئے ہیں۔ خبرنامہ جاری رہے گا ایک بریک کے بعد۔ خبرنامے میں ایک بار پھر آپ کا خیر مقدم ہے۔ ہندوستان کے نئے وزیر اعظم نریندر مودی امریکہ کے ساتھ تعلقات کے احیا میں خاص دلچسپی رکھتے ہیں۔ مودی نے واشنگٹن دورے کے امریکی صدر کے دعوت نامے کو بھی قبول کر لیا ہے۔ تقریباً 10 سال پہلے نریندر مودی پر گجرات فسادات کے پس منظر میں ویزا بین عائد کرنے والا امریکہ اب گجرات کے سابق وزیر اعلیٰ اور ہندوستان کے نئے وزیر اعظم نریندر مودی کا ریڈ کارپٹ استقبال کرنے کی تیاری کر رہا ہے۔ مودی سپٹمبر کے آخر میں صدر براک اوباما سے واشنگٹن میں ملنے والے ہیں۔ ہندوستان اور امریکہ کے درمیان تعلقات میں حالیہ دنوں میں اور خاص طور پر یو پی اے حکومت کے دور اقتدار کے آخری عرصے میں خاصی گراوٹ دیکھی گئی۔ بالخصوص دیویانی کھوبراگڑے معاملے نے بھی رشتوں میں کھٹائی پیدا کی۔ اوباما انتظامیہ رشتوں کو جلد سے جلد استوار کرنے کا خواہاں ہے۔ مودی کے امریکہ دورے سے قبل امریکہ کے نائب خارجہ سیکرٹری اور جنوبی اور وسطی ایشیا کے لیے اوباما انتظامیہ کی نمائندہ نشا دیسائی بسوال کا 8 جون کو مجوزہ ہندوستان دورہ تعلقات کو دوبارہ پٹری پر لانے کی امریکہ کی دلچسپی کا مظہر ہے اور اس بات کا اشارہ ہے کہ اوباما انتظامیہ ہندوستان کے ساتھ رشتوں کو کتنی اہمیت دیتا ہے۔ اوباما انتظامیہ ہند امریکہ نیوکلیئر معاہدے پر عمل درآمد شروع کرانے کے ساتھ ساتھ دفاعی تعلقات کو بہتر بنانے کا بھی خواہاں ہے۔ اس کے علاوہ امریکہ تجارت کو بھی موجودہ $100 بلین سالانہ سے بڑھا کر 2015 تک $500 بلین کرنے میں بھی دلچسپی رکھتا ہے۔ مانا جا رہا ہے کہ اسی پس منظر میں
मोदी ओबामा मीटिंग से कबल अमेरिका में हिंदुस्तान के सफीर एस जयशंकर भी रिश्तों में सुधार के बारे में सलाह मशवरे के लिए बहुत जल्द नई दिल्ली पहुंचेंगे। ब्यूरो रिपोर्ट, ईटीवी न्यूज। प्रेम कुमार अगवा मामले में अफगानी एजेंसी ने कुछ पुख्ता सुराग हाथाने का दावा किया है। दिल्ली में वजारत खारजा ने मीडिया को ये इत्तला दी। वजारत खारजा के तर्जुमान ने कहा कि इस केस में गिरफ्तार किए गए 3 तालिबानी मिलिटेंटों से पूछताछ की जा रही है ताकि प्रेम को कहां रखा गया है इसका पता लगाया जा सके। तर्जुमान के मुताबिक अफगानिस्तान प्रेम कुमार की बहिफाजत रिहाई के लिए हर मुमकिन कोशिश कर रहा है। 5 रोज कबल हेरात में हिंदुस्तानी इमदादी कारकुन प्रेम कुमार का अगवा कर लिया गया था। अफगानिस्तान में सदारती इंतखाब के उम्मीदवार अब्दुल्ला के काफिले पर काबुल में खुदकुश हमला हुआ। इस हमले में 4 शहरी हलाक हो गए, लेकिन अब्दुल्ला महफूज रहे। हमला उस वक्त किया गया जब अब्दुल्ला इंतखाबी मुहिम के एक प्रोग्राम में हिस्सा लेकर एक शादी खाने से बाहर निकले। वजारत दाखिला का कहना है कि खुदकुश हमलावर ने काफिले को निशाना बनाया। इसके बाद सड़क पर नसब बम फटा। काबुल के पुलिस चीफ का कहना है कि दोनों हमले खुदकुश थे। पहले एक ड्राइवर ने गाड़ी को धमाके से उड़ाया और दूसरा खुदकुश हमलावर पैदल था। हमले में कई अफराद जख्मी भी हुए, जिसके पेश नजर हलाकशुदगान की तादाद में इजाफा हो सकता है। हमले में कई गाड़ियों को भी नुकसान पहुंचा। तकरीबन 4 दिन ताखिर से मानसून ने केरल में आज दस्तक दी। दिल्ली में महकमे मौसमियात के डायरेक्टर जनरल LS राठौर ने मीडिया को बताया कि गुज़श्ता 2 दिनों तक मौसम के रुझान का जायजा लेने के बाद साउथ वेस्ट मानसून की आमद की बात कही। उन्होंने मजीद कहा कि इस बार मानसून औसत से कम रहेगा। ख्याल है कि गुज़श्ता 4 बरस के दौरान औसत और औसत से ज्यादा बारिश रिकॉर्ड की गई थी। खबरनामे में फिलहाल इतना ही। आदाब।